अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। नज़म है ताज महल और हम इसका तारुफ करा रहे हैं। अगर हयात के हवाले से बात की जाए तो ये नज़म 6 बंदों में मुश्तमिल है और ये मुरब्बा है, यानी 4 मिसरे हैं हर बंद के। पहला एक शेर अलग है और आखिरी एक लाइन एक मिसरा अलग है। उसके अलावा 4 मिसरों का बंद है जिसको हम मुरब्बा कहते हैं। ये रुबाई नहीं है, क़िता नहीं है, बंद है, लेकिन 4 मिसरों का बंद है। ये फैज़ की पहली किताब तलक़ियाँ से ली गई है और ये साहिर लुधियानवी की ट्रेडमार्क नज़म है। ये साहिर की पहचान बनी, मुतनाज़े तरीन और मशहूर तरीन। अगर साहिर का नाम आता है तो पहला जो ख़याल जहन में आता है वो ताज महल है। कंट्रोवर्शियल है, बहुत ज़्यादा मुतनाज़े है, सो मच सो कि इसी नज़म के वज़न में, इसी नज़म की ज़मीन में इसका जवाब भी दिया गया है। अगरचे वो नज़म मुझे बावजूद कोशिश के दोबारा मिल नहीं सकी, लेकिन बहुत इस पर इख्तलाफ होता है कि जो ख़याल, जो थॉट साहिर ने ताज महल के हवाले से पेश किया गया है वो क्या वो दुरुस्त है, क्या इस तरह इसको रिप्रेजेंट किया जा सकता है। लेकिन बात यह है कि हर शायर का अपना नुक्ता नज़र होता है और ये नज़म अपने अंदाज में एक मुनफरद इजहार है। ताज महल वैसे आम तौर पे सोचा जाए तो मोहब्बत की अलामत है। शाहजहां का तामीर करदा ये मकबरा जो उसने अपनी मोहब्बत, अपनी बीवी मुमताज़ महल के लिए तामीर कराया और शाहजहां ने मुमताज़ महल या हुस्न बानों से वाकई मोहब्बत की। घर से बेघर हुआ जहांगीर का बेटा और नूरजहां, मलका नूरजहां ने एड़ी चोटी का जोर लगा लिया था कि किसी तरह शाहजहां मुमताज़ महल, जिसका असल नाम हुस्न बानो था, उससे शादी ना करे और जब शादी कर ली तो कहीं बादशाह ना बन जाए। लेकिन शाहजहां अपनी मोहब्बत में सच्चा भी था, उसने शादी भी की, बादशाह भी बना। और ये एक अलग दास्तान है कि उसने नूरजहां से इंतकाम लेने के लिए उसको तकरीबन 19 साल कैद में रखा। ये एक अलग दास्तान है, हम इसकी बात नहीं कर रहे। बात यह है कि आम तौर पर इस दुनिया की खूबसूरत तरीन इमारत को मोहब्बत की अलामत समझा जाता है। ये कहते हैं कि ये चाहने वालों की मुश्तरका मीरास है, द कॉमन इनहेरिटेंस ऑफ द लवर्स। लोग इस इमारत को मोहब्बत का मुजस्सम वजूद कहते हैं कि अगर मोहब्बत को देखना हो तो ताज महल देख लो। मोहब्बत उतनी ही खूबसूरत, उतनी ही परफेक्ट, उतनी ही नाजुक और उतनी ही मजबूत होगी कि जितना ताज महल है। ये एक नुक्ता नज़र है। इसके बरक्स साहिर ये कहता है कि नहीं, ताज महल इस्तेहसाल की अलामत है,
ظلم کی علامت ہے، تاج محل محبت کی علامت نہیں ہے۔ تاج محل تو دولت اور اختیار کا اظہار ہے۔ یہ محبت کیسے ہو گئی؟ ایک طاقتور با اختیار شخص نے صرف اپنی اس طاقت کو استعمال کر کے، اختیار کو استعمال کر کے، اپنی اس دولت کو استعمال کر کے ایک عمارت کھڑی کر دی۔ اس میں جذبہ کہاں سے آ گیا؟ اور دولت بھی ایسی کہ جو اس نے غریبوں کا خون چوس کے بلکہ نچوڑ کر حاصل کی ہے۔ یہ وہ نفرت اور تلخی ہے جو ساحر کے کلام کا خاصہ ہے۔ یہ وہ بغاوت ہے جو ساحر کا خصوصی وصف ہے کہ وہ ایک عام راستے سے ہٹ کر ایک نیا خیال پیش کر سکتا ہے۔ وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ تاج محل محبت کی نہیں، یہ تو ظلم کی نشانی ہے۔ یہ وہ بات ہے کہ مجبور اور محروم افراد کو باندھ کر یہ عمارت بنوائی گئی، اور اب اس عمارت پر ایک طاقتور شخص نے اپنا نام لگا دیا۔ کوئی نہیں جانتا کہ اس کو تعمیر کرنے والے، جن کی وہ محنت تھی، جن کی خون پسینے کی وہ کمائی جس سے وہ خرچ ہو رہا تھا، جو لوگ محنت کر رہے تھے، ان کو کوئی نہیں جانتا، اور سب لوگ شاہ جہاں کی تعریفیں کرتے ہیں، ممتاز محل کو خوش قسمت کہتے ہیں۔ یہ وہ ساحر کا بیان ہے جب وہ یہ کہتا ہے کہ یہ تاج محل مجھے ایک احساس کمتری میں مبتلا کرتا ہے، مجھے اپنی کم مائگی کا مزید احساس دلاتا ہے، مجھے یہ ان لوگوں کی یاد دلاتا ہے کہ جنہوں نے اسے تعمیر کیا اور خود گمنام ہیں۔ یہ وہ خیال ہے جو اس نظم کا مرکز ہے۔ اگر ہمیں تاج محل کا مرکزی خیال لکھنا ہو تو ہم یہ لکھیں گے کہ ساحر کے لیے تاج محل ایک استحصال اور طاقتوروں کے اپنے آپ کو پرپیچویٹ کر دینے کی، اپنے آپ کو ہمیشگی کی زندگی دینے کی خواہش کا اظہار ہے، جو دراصل صرف محرومی اور بیچارگی کو سامنے لاتا ہے۔ یہ وہ بات تھی کہ یہ عام شخص کا دکھ ہے، یہ ایک جو حزن کی کیفیت ہے، جو لاچاری کی کیفیت ہے، یہ ہر اس شخص کے دل میں اور تجربے میں ہوگی کہ جس سے اس کا اپنا حق چھین لیا گیا۔ تاج محل ساحر ہر اس شخص کے لیے لکھ رہا ہے کہ جس کو کسی دکھ کا، کسی محرومی کا سامنا کرنا پڑا۔ عزیز طلبہ، یہاں آ کر ہم اپنا لیکچر ختم کر رہے ہیں، اور یہاں سے اب ہم نظم کی تشریح کی طرف چلیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔